अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ ईटा के थ्रू जो आपकी टीटी का पेपर हो चुका है तकरीबन एक साल के दौरान, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। पहले मैंने ये पेपर पूरा मुकम्मल 2 वीडियो में अपलोड किया है, आप वहां से देख भी सकते हैं, लेकिन मैं उनके पूरे सवालात का खुलासा आपके साथ शेयर कर रहा हूं। एक ईटा का पेपर 2011 में गालिबन हो चुका था, हमारा खुद भी उसमें टेस्ट हो चुका है और मेरा सिलेक्शन भी हो चुका था टीटा थियोलॉजी टीचर के हैसियत से। तो उनका मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ खुलासा, और साथ साथ ये भी, और फिर उसके बाद एक सब्जेक्ट के बारे में इंशाल्लाह आपके साथ वो बोर्ड पर आपके साथ वो जो दोस्तों ने ख्वाहिश की थी वो इंशाल्लाह हल करूँगा। तो सबसे पहले इस पेपर में जो आपके सवालात हैं जो ईटा के थ्रू हो चुका है टीटी का पेपर, इसमें तकरीबन 48 सवालात जो थे वो इस्लामियात से आ चुके हैं और 18 सवालात जो थे वो मुताले पाकिस्तान से आ चुके हैं। 16 सवालात आपके उर्दू से आ चुके हैं, 16 सवालात आपके इंग्लिश से आ चुके हैं और 2 सवालात आपके रियाजी मैथ से आ चुके हैं। हमारा जो 2011 में टेस्ट हो चुका था उसमें तकरीबन रियाजी के हमारे तकरीबन 10 या 12 क्वेश्चन मैथ्स के आए हुए थे, लेकिन इसी ही पेपर में मैथ्स के सिर्फ 2 सवालात थे, वो भी बहुत आसान। अगर आपने उनको पास करने का इरादा हो तो आप थोड़ा सा मेहनत करेंगे मैथ्स में भी। और मैं सारा खुलासा पेश कर रहा हूँ। इस्लामियात जो हैं वो तो तकरीबन आपके लिए आसान होगा, क्योंकि ऐसे सवालात आए हुए होते हैं जो अगर आपने थोड़ी सी मेहनत की तो फिर इंशाल्लाह आपको इसको कवर कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर मुताला पाकिस्तान। मुताला पाकिस्तान में आप बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे, बल्कि जो मिसाल के तौर पर सुल्तान महमूद गजनवी ने रहमतुल्लाह अलैह ने जो हिंदुस्तान बरसगीर पाक हिंद पर हमला किया था 1027 से लेकर, या फिर ख़ानदान गुलामान है या तुगलक ख़ानदान है, या इस तरह मुगलिया दौर है, या शेर शाह सूरी का दौर है जो 1542 में गुजर चुका है, या इसी तरह वो इतनी दूर नहीं जाना। सिर्फ पाकिस्तान बनने के बाद और पाकिस्तान से कुछ पहले तकरीबन 1935 का आइन जो है या 1956 के आइन के जो इस्लामी दफात है या इस तरह बातें हैं, या 1973 के आइन, उसको थोड़ा सा याद करना है, फिर इंशाल्लाह आप इसको कवर कर सकते हैं। आगे आ जाए उर्दू में। उर्दू का इंशाल्लाह मैं आपके साथ हल करूंगा। अक्सर सवालात उर्दू के भी ग्रामर से आते हैं, इंग्लिश के तकरीबन मुकम्मल सवालात ग्रामर से आते हैं। आपने ग्रामर को थोड़ा मजबूत बनाना है इंग्लिश वाले को, खासकर ग्रामर में टेंसेस को, जो 12 टेंसेस हम इसको कहते हैं, या इसी तरह वर्ब के अकसाम है या नाउन के अकसाम है। अक्सर नाउन के अकसाम से 4-5 क्वेश्चन आते हैं। काउंटेबल नाउन है, प्रॉपर नाउन है, कॉमन नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन है, कलेक्टिव नाउन है, ये मैं इंशाल्लाह आपके साथ दोहराऊंगा। इसी तरह रियाजी के जो सवालात हैं वो भी बहुत आसान है। तो चलो इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं इस्लामियात के सवालात। जो इस्लामियात का जो पेपर है इंशाल्लाह ये सब्जेक्ट सबसे पहले मैं आपके साथ शुरू कर रहा हूँ। सबसे पहले हम इस्लामियात में अइम्मा अरबा के बारे में मैं आपके लिए शुरू करता हूँ, चूँकि बहुत ज़्यादा अहम भी हैं और हर पेपर में इसके क्वेश्चन आते रहते हैं। लिहाजा अइम्मा अरबा में आपने 3 चीज़ों का ख्याल रखना है। 3 चीज़ों का। अइम्मा अरबा में जो इमाम हो उसका नाम पहला, दूसरे नंबर पर कहाँ पैदा हो चुके हैं, कहाँ वफ़ात हैं, और तीसरे नंबर पर किस तारीख में पैदा हो चुके हैं और कौन से तारीख में वो वफ़ात हो चुके हैं। ये 3 बातों का आपने ख़ास ख्याल रखना है। इसके बाद इंशाल्लाह फिर आपके लिए आसान हो जाएगा। तो सबसे पहला जो इमाम है वो हमारे इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह, सबसे ज़्यादा मशहूर भी, और पूरी दुनिया में तकरीबन 2/3 हिस्सा लोग हमारे इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के पैरोकार हैं। तो हमारे इमाम का नाम क्या है? नौमान बिन साबित बिन मरज़बान, और इसके बाद ये लिखा हुआ है मरज़बान अल-कूफ़ी अत-तैमी रहमतुल्लाह अलैह, ये उसका नाम है। कहाँ पैदा हो चुके हैं? कूफा में आप पैदा हो चुके हैं। उसका तारीख़ पैदाइश कौन सा है? ये ईसवी साल के मुताबिक 5 सितंबर 699 ईस्वी में इराक का शहर था, कूफा था। वो फारसी नस्ल भी थे, क्योंकि वालिद साहब की तरफ से भी और माँ की तरफ से भी वो फारसी थे। और बमुताबिक हिजरी साल के मुताबिक वो कौन से साल में पैदा हो चुके हैं? 80 हिजरी में पैदा हो चुके हैं। जबकि वफ़ात को अगर हम देख लें तो वफ़ात है 14 जून 767 यानी 767,
اور کہاں وفات ہو چکے ہیں؟ بغداد میں، اور مدفون بھی بغداد میں ہیں۔ کون سے سال میں؟ 150 ہجری میں۔ پوری عمر تقریباً کتنی پائی ہے؟ 68 سال۔ 68 سال اس لیے کہ ہجری سال کے مطابق 68 سال ہیں، عیسوی سال کے مطابق 68 سال ہیں، اور ہجری سال کے مطابق وہ 70 سال ہے، کیونکہ 180 میں پیدا ہو چکے ہیں، 150 میں وفات ہیں، تو 70 سال بنتے ہیں، چونکہ ہجری سال 354 دن کا ہوتا ہے اور عیسوی سال 365.1/4 دن کا ہوتا ہے، اس لیے یہ کم بنتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر ہمارے امام جو ہیں وہ ہیں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ۔ اچھا، وہ بھی بتا رہا ہوں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی زیادہ پیروکار وہ کہاں کہاں موجود ہیں۔ میں نے ادھر لکھا بھی ہے، وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اکثر پیروکار پاکستان، بھارت، افغانستان، ترکمانستان اور انڈونیشیا، ملیشیا اور ترکی میں تقریباً ان جگہوں میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پیروکار موجود ہیں۔ دوسرے نمبر پر ہمارے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، ان کا پورا نام کیا ہے؟ ابو عبداللہ مالک بن انس بن ابی عامر الاصبحی الحمیری رحمۃ اللہ علیہ۔ کہاں پیدا ہو چکے ہیں؟ مدینہ میں پیدا ہو چکے ہیں، اور کہاں وفات ہیں؟ مدینہ ہی میں وفات ہیں، وہیں پہ مدفون ہیں۔ پیدائش کون سے سال تھا؟ 93 ہجری میں پیدا ہو چکے ہیں۔ یہ ہمارے اپنے ٹیسٹ میں بھی آیا ہوا تھا، ایٹا کے ٹیسٹ میں، کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ بڑے تھے عمر میں، یہ ہمارے امام سے بڑے تھے، تو ظاہری بات ہے جب وہ 80 میں پیدا ہو چکے ہیں تو ہمارے امام سے بڑے تھے، اور وہ 93 میں پیدا ہو چکے ہیں تو وہ بعد میں ہیں، اس لیے وہ ان سے عمر میں کم ہیں۔ اور یہ آپ یہ بھی بتاؤ کہ اس میں اختلاف ہے، 90 ہجری سے لے کر 97 ہجری تک وہ اقوال آتے ہیں کہ اس ہجری میں پیدا ہو چکے ہیں، لیکن محقق کا قول جو ہے وہ میرے خیال میں یحییٰ بن سعید رحمۃ اللہ علیہ کا ہے، وہ 93 ہجری کا ہے، اور محقق بھی ہے، وہ 93 ہجری میں پیدا ہو چکے ہیں، اور عیسوی سال تھا 711 عیسوی، جبکہ وفات ہے 179 ہجری میں، اور وفات جو ہے وہ کب ہے؟ وہ 795 عیسوی میں وہ وفات ہو چکے ہیں، تقریباً پوری عمر انہوں نے پائی ہے 86 سال۔ ان کے پیروکار کہاں موجود ہیں؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے، وہ مصر میں ہیں، سوڈان میں ہیں، اندلس میں ہیں، قطر میں ہیں، اسی طرح صومالیہ، تیونس، بحرین، ان جگہوں میں ان کے وہ کیا ہیں؟ پیروکار موجود ہیں۔ تیسرے نمبر پر ہمارے امام کا نام جو ہے وہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، نام ان کا ہے محمد بن ادریس الشافعی رحمۃ اللہ علیہ۔ کب پیدا ہو چکے ہیں؟ 150 ہجری میں پیدا ہو چکے ہیں، اور ان کا جو عیسوی سال ہے وہ ہے 28 اگست 767 عیسوی میں پیدا ہو چکے ہیں۔ کون سے شہر میں؟ فلسطین ملک، اور شہر کا نام ہے غزہ۔ اس کے ساتھ ساتھ وفات کب ہو چکے ہیں؟ 30 رجب کو، اور 204 ہجری تھی، اور عیسوی سال کون سی تھی؟ 20 جنوری 820 میں، اور مصر میں وہ وفات ہو چکے ہیں، اور مصر میں وہ مدفون پہ ہیں۔ اس کے پیروکار کہاں کہاں موجود ہیں؟ یہ ہے تقریباً مشرقی مصر، صومالیہ، ایتھوپیا، جبوتی اور یمن، اس میں بہت زیادہ کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ آخر میں ہمارے چوتھے نمبر پر جو امام کا نام ہے وہ ہے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، نام یہ ہے امام احمد ہے، اور اس کا جو لقب تھا وہ امام بغداد کے نام سے مشہور تھے۔ وہ عربی النسل تھے۔ عربی النسل سے کیا مراد ہے؟ اس کی ماں بھی عربی زبان کی تھی، اس کا والد صاحب بھی عربی زبان سے تعلق رکھتی تھی، اور پیدائش کب ہے؟ 164 ہجری میں پیدا ہو چکے ہیں، بغداد میں پیدا ہو چکے ہیں، وفات جو ہے وہ بھی بغداد میں ہے، اور 241 ہجری میں وہ کیا ہو چکا ہے؟ وفات ہو چکے ہیں بغداد میں، وہی بغداد میں وہ مدفون ہیں۔ اس کے پیروکار جو تھے تقریباً بڑے بڑے اولیاء ہمارے امام ابو داود رحمۃ اللہ علیہ ہیں، یا اسی طرح جو محدثین میں سے آتے ہیں، اسی طرح علامہ ابن العربی رحمۃ اللہ علیہ جس نے احکام القرآن بھی لکھا ہے، علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ جو کہ بہت بڑے مجدد اور فقیہ گزر چکے ہیں، اسی طرح شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ، یہ بہت بڑے بڑے پیروکار امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے موجود ہیں۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں، اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ شکریہ، جزاکم اللہ۔